ट्रेल 2 पे मौजूद हैं और ट्रेल 2 पे जनाब हमारे साथ ऑलमोस्ट 1000 के करीब लोग जो हैं वो हाइक कर रहे हैं। ये जैपनीज पार्क की तरफ आप जब भी आए ट्रेल 2 का ज़रूर एंजॉय करें। तो आपके साथ लोग आपने कहा कि 1000 लोग आ रहे हैं, कितना लोग इंटरेस्टेड होते हैं, कितना शौक, क्योंकि आप पाँचवीं दफ़ा कर रहे हैं, तो जब आपके पास उसके आउटकम्स आते हैं या बाद में वो आपको बताते हैं, क्या कहते हैं? वेल अगर मैं बताऊं तो सबसे पहले जब मैं 2018 में स्टार्ट की थी तो हमने उस वक्त 200 लोगों के साथ स्टार्ट की थी और आज आप ये देखिए कि हम 1000 से ज़्यादा क्रॉस कर चुके हैं। और सिर्फ हमारे पास लोग पिंडी इस्लामाबाद से नहीं आते, गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान, कराची, इवन मुल्क की जगह जगह कोने कोने से लोग हमें ज्वाइन करते हैं। जी तो हम आए हैं वापस ब्रेक के बाद, और ब्रेक से पहले तो हम टेक्निकल कुछ गुफ्तगू कर रहे थे, और टेक्निकल गुफ्तगू में भी अब जहाँ पे इंसान काम करते हैं और इंसान को सबसे बड़ी जो तलाश होती है वो ये कि अगर उसकी कोई अच्छाई है तो उसको भी तस्लीम किया जाए, और अगर खुदा न खास्ता कुदरत ने उसे महरूम रखा है किसी ऐसी नेमत से जो सबके पास है, तो हम उसकी उस कमज़ोरी को या फिर उस महरूमी को तस्लीम करें, और तस्लीम करते हुए उसका हाथ बटाएं कि वो आगे बढ़ सके और ज़िंदगी में अगर एक कमी है तो बाकी शोबों में बेहतरी लाई जा सके उसकी ज़िंदगी में। तो ये हमारा किरदार है कि हम इन चीज़ों को पहचानें, और पहचानने के बाद अपना किरदार बहुत छोटा सा होता है किसी की ज़िंदगी में। अगर हम 5 मिनट 10 मिनट या एक दिन निकालें तो ये हमारी जानिब से तो शायद बहुत बड़ा किरदार होगा, लेकिन उनके लिए एक छोटा सा किरदार है कि उनकी ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए हम भी कुछ कर सकें। लेकिन हम जब देखते हैं अपने इर्द-गिर्द ऐसे सेगमेंट को जो कि वल्नरेबल भी है लेकिन काम ऐसे कर रहे हैं कि पूरी सोसाइटी पे उसके मस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं, तो हमें बहुत फ़ख्र महसूस होता है कि ऐसे अफराद, ऐसा सेगमेंट, ऐसी कम्युनिटी पाकिस्तान में है और पाकिस्तानियों के लिए काम करिए, पूरे मुल्क में काम किया जा रहा है। अगर हम बात करें अफराद बाहम माजूरी की या बसारत से महरूम अफराद की, इसमें तो बहुत से चैलेंजेस भी हैं। जहाँ पे चैलेंजेस हैं उन चैलेंजेस में से ऐसे ही अफराद ने अपने लिए अपॉर्चुनिटी निकाली। उन्होंने हर्डल्स को नहीं देखा, उन्होंने देखा कि हम क्या कर सकते हैं, और जब उन्होंने किया तो जो इर्द गिर्द के लोग थे उन्होंने भी सबक हासिल किया कि अपनी हेल्थ पर काम करना कितना ज़रूरी है। और अल्लाह ताला ने आपको जो भी आपकी लाइफ में चैलेंजेस हैं उसके साथ साथ कुछ अपॉर्चुनिटीज़ भी दी हैं। अल्लाह ताला ने आपको बहुत से वे आउट्स भी दिए हैं, और उन वे आउट से फ़ायदा किस तरह उठाना है और किस तरह लोगों को मोटिवेट करना है, हमारे लिए बहुत मोटिवेटिंग चीज़, आपके लिए बहुत मोटिवेटिंग चीज़। बसारत से महरूम अफराद की ट्रेल पर वॉक, और ट्रेल 2 पर जो इस्लामाबाद के और रावलपिंडी के रिहायशी हैं या फिर इस्लामाबाद आते हैं और हाइकिंग के लिए आते हैं खासतौर पर, वो जानते हैं कि ट्रेल्स हैं, ट्रेल 1 2 3 4 5, ये कितने मुश्किल और कितनी वेरिएशन है यहाँ पर। अब ट्रेल 2 पे हाइक करना, यहाँ पर वहाँ पर जाना, और ख़ासतौर पर बच्चों के साथ जाना, और बसारत से महरूम बच्चों के साथ जाना। हम ये कहते हैं कि बसारत से महरूम अफराद अगर ज़ाहिरी तौर पर उनकी आंखें बंद हैं, वो नहीं देख सकते, लेकिन उनकी बातिन की आंख जो है, वो अंदर की आंख, वो रोशन होती है, और वो बहुत सारी चीज़ों को आवाज़ों से देखते हैं, वो महसूस करते हैं, और महसूस करना ही इंसान की सबसे बड़ी खासियत भी है। बिल्कुल जनाब। बसारत से महरूम अफराद की ट्रेल 2 पर वॉक के हवाले से हसन फारूक ने एक पैकेज तैयार किया है, आइए देखते हैं। कुदरत जब एक नेमत लेती है तो दूसरी कई सलाहियतें बेदार भी कर देती हैं। इस्लामाबाद में बसारत से महरूम अफराद ने ट्रेल 2 पर वॉक करके सबको हैरान कर दिया। समाजी तंजीम के ताउन से मुनअकिदा इस वॉक में आजाद कश्मीर समेत मुल्क भर से आए हुए स्पेशल बच्चों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रास्ता एक्सपेक्टेड है कि टूटा फूटा होगा, तो गाइड है साथ, तो इतना डिफिकल्ट नहीं है नेविगेट करना ट्रेल को। ऐसे ही जैसे कि हम किसी पगडंडी पे किसी मुज़फ़्फ़राती इलाके में जा रहे हैं और हमें वो एंटरटेनमेंट नज़र आती है कि ये अल्लाह ताला ने कुदरत के जो नज़ारे हमारे लिए बनाए हैं, ये फितरत जो है, इसके हम करीब तर हो जाते हैं। जिन्होंने दुश्वार रास्तों पर वॉक करके अपनी सलाहियतों का मुजाहिरा किया। सफेद छड़ी पकड़े ये बच्चे बसारत से महरूम मगर चश्मे बसीरत से भरपूर नजर आए। मुंतज़िमीन ने इस दौरान बच्चों की रहनुमाई की और हिम्मत बंधाते रहे। बच्चों के लिए, नाबीना के लिए आना और यहाँ पे इस तरह से हाइकिंग करना ये कोई छोटा काम नहीं है। यही एफर्ट जो है इसको करना है और होना चाहिए, एंड इट इज़ गुड फॉर द यंग पीपल, द ब्लाइंड पीपल बेसिकली। हम भी साथ इसीलिए गाइड कर रहे हैं बच्चों को कि स्टिक के साथ बेटा खुद ट्राई करें। आज तो गाइड है, कल अपने अकेले में भी जाना है, तो अकेले में देखें यहाँ पे लोग कुछ जो पहाड़ी इलाकों से आए हुए माशाल्लाह वो बड़े एक्टिव लोग हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह खुद बड़ी स्पीड से जा रहे हैं।
वो उन बच्चों के अंदर से इस एहसास को ख़त्म करने में मैं समझता हूँ कि बड़ी मावन और मददगार साबित होंगी, और उनको ये एहसास दिलाने में कि वो आम लोगों की तरह हैं और आम लोगों की तरह ज़िंदगी गुजार सकते हैं और आम लोगों की ही तरह इस माशरे की ज़िंदगी के हर शोबे में तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। शुराका का कहना था कि ऐसी तकरीबात का मकसद इन खुसूसी अफराद की अहमियत को उजागर करना है। बसारत से महरूम अफराद का कहना है कि सफेद छड़ी माजूरी या कमजोरी नहीं है, बल्कि हिम्मत और बहादुरी की अलामत है। प्रोग्राम सुबह पाकिस्तान के लिए हसन फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। जी जनाब, बिल्कुल सफ़ेद छड़ी कमज़ोरी या माजूरी नहीं है, बल्कि हिम्मत और बहादुरी की अलामत है। जैसे आप हसन फारूक का पैकेज देख रहे थे, इसी पर हम आगे भी बात करेंगे, क्योंकि हमें बहुत प्राउड फील हो रहा है और हम बहुत मोटिवेट हो रहे हैं। और जब एक गेस्ट हमारे प्रोग्राम में आई अभी और हमने जब उनसे बात की तो वी फील सो प्राउड। और आपने देखा होगा कि ये जो वॉक हुई है, इसने तमाम जो सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी है उनको मोटिवेट किया कि हमने अपनी हेल्थ के लिए कुछ करना है, हमने बाहर निकलना है और हमने अपने चैलेंजेस नहीं देखने, हमने जो महरूमियाँ हैं खुदा ना खास्ता उनको हमने अपनी रुकावट नहीं बनने देना। अगर बाकी लोग भी बनाना चाह रहे तो उन्हें बताना है, जिस तरह से राबेल ने किया ना कि जज्बा है, हिम्मत है। ये जो साइन लैंग्वेज भी है ना, ये जो हमारी बॉडी लैंग्वेज होती है, ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है और ये फिर हमें भी हिम्मत देती है और देखने वाले को भी हिम्मत देती है। तो हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं राबेल साहिबा, जो कि कल उन्होंने इंतज़ाम किया था, इसका मुंतज़मीन में शामिल हैं और इनसे हम बात भी करेंगे। पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस, इसके ज़ेर एहतमाम ये तमाम कल की एक्टिविटी थी। और ये सिर्फ एक एक्टिविटी नहीं है, बल्कि ये पूरी एक चेन है जो कि सिलसिला है एक्टिविटीज़ का। और इस एक्टिविटी को कैरी आउट करने के लिए बहुत ज़्यादा हिम्मत भी चाहिए और बहुत ज़्यादा हौसला भी चाहिए होता है, फिर बहुत सारे लोगों का साथ भी चाहिए होता है। हम भी कोशिश करें कि हम इसमें थोड़ा सा साथ निभा सकें पाकिस्तान टेलीविजन की जानिब से। तो मिस राबेल प्लीज़ ज़रा अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। राबेल ने जिस वे में ग्रीट किया ना, हम सब फ्रेश हो गए और एक स्टूडियो का माहौल ही बदल दिया। राबेल, सबसे पहले मैं आपसे इस वॉक के हवाले से नहीं पूछूंगी, इस एनर्जी के पीछे रीजन क्या है, वो आपका राज क्या है, ताकि हमें भी ये एनर्जी मिले। इस एनर्जी के पीछे सबसे बड़ा राज ये है कि जनाब, जब आप हर तरह की लाइफ को देख लेते हैं ना, तो मैं बताऊं कि मैं आई वॉज नॉट बाय बर्थ ब्लाइंड। 12 साल की उम्र में मेरे सर पे चोट लगी और मेरी निगाह चली गई, और तब मैंने असल लाइफ को एंजॉय करना सीखा, असल लाइफ को समझा कि है क्या। क्योंकि व्हेन वी वर साइटेड तो हम बहुत सारी चीज़ें इग्नोर कर देते हैं, लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है मैं ज़िंदगी के एक एक पल को एंजॉय करती हूँ। क्योंकि कहते हैं ना कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और ज़िंदगी गुजारने के लिए आंखों की नहीं है, खूबसूरत दिल की ज़रूरत है। बिल्कुल जनाब, और वी फील सो प्राउड कि आप इस तरह अपनी जो वाइब्स पॉजिटिव रखती हैं, जिसकी वजह से जो है लोग बहुत ज़्यादा मुस्तफीद होते हैं और एक खूबसूरत दिल की ज़रूरत है। बिल्कुल। अच्छा, कल का जो इवेंट था, ये बताइएगा इस इवेंट के हवाले से, और ये आइडिया किसका था? क्योंकि ट्रेल पर जाना तो जो सेहतमंद लोग हैं जो देख सकते हैं उनको हिम्मत नहीं होती कभी कभार, और ट्रेल 2 पे जाना, ये आइडिया कैसे आया? अच्छा आपको बताऊं, ये हमारा 5वां एक्सपीरियंस है। अच्छा। क्योंकि सबसे पहली वॉक करवाई थी ट्रेल 6 पे, तब हमने करवाई थी 220 लोगों के साथ। ठीक है। फिर हमने उसके बाद ट्रेल 5 पे 500 लोगों के साथ करवाई, ट्रेल 3 पे हमने 700 लोगों के साथ करवाई, और ट्रेल 2 पे हमने 1000 ब्लाइंड बच्चों के साथ करवाई जो पूरे पाकिस्तान से आए हुए थे। और आपको बताती चलूँ कि अब ट्रेल 7 भी बन चुका है और रिज जो ट्रेल है वो भी बन चुका है। इसका मेन मकसद ये था, देखें एक ब्लाइंड बच्चा मुझे तब तक कुछ नजर नहीं आएगा जब तक आप मुझे कुछ बताएंगे नहीं। तो मैं चाहती हूँ कि इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए, इनको एंजॉय करना चाहिए। और मुझे खुद होता है कि हर वक्त कुछ ना कुछ थ्रिल होना चाहिए लाइफ में ना, कि मतलब एक वीआई ऐसा ना हो कि कोई बात कर रहा है हाइकिंग की या एडवेंचर की। इवन ना कि जस्ट हमने ट्रेल 2 पे हाइकिंग करवाई है, बल्कि आपने जैपनीज पार्क में सारे वो झूले भी देखे हैं जो रोप के साथ चढ़ के स्पाइडरमैन वाली वॉल है, वो भी हमने तमाम स्टूडेंट्स को करवाई है। और इसका मेन मकसद ये था कि ज़िंदगी को जो है ना आप भरपूर तरीके से गुजारें, फुली एंजॉय करें, और आप भी एक इक्वल राइट्स के साथ ज़िंदगी गुजारें जैसे एक आम इंसान। क्या बात है, ज़बरदस्त आपने ये जो एक्टिविटीज़ हमें बताई। लेकिन ये बताएं राबेल कि इसमें कितने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, कितने लोग थे टोटल? पूरे पाकिस्तान से, पंजाब, सिंध, केपीके, बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और सब जगहों से टोटल मिला के 1000 विजुअली चैलेंज स्टूडेंट थे। 1000 जी। तो राबेल साहब, हम देखते हैं कि जब इन चैलेंजेस की बात की जाती है या फिर इस तरह की एक्टिविटीज की बात की जाती है, तो एक तो आजकल पॉलिटिकल माहौल है और ये क्या लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए सबके लिए। तो आपने कल कोशिश की लेवल प्लेइंग फील्ड की भी कि इसमें भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज, यही मतलब बनता है। अगर कुछ और मतलब निकालना चाहिए तो वो अलग बात है। लेकिन हम देखते हैं कि राबेल साहब, बहुत सारे लोग कंप्लेन करते हैं कि हमारे पास एंटरटेनमेंट की ऑप्शंस नहीं है।
ہمیں چیزوں کو ایکسپلور کرنے کا، ڈسکور کرنے کا موقع نہیں ملتا. تو یہ آئیڈیا آپ کے پاس کیسے آیا کہ آپ کو اس فیلڈ میں کام کرنا چاہیے اور انٹرٹینمنٹ کے لیے بچوں کی جس میں صحت بھی ہو اور ان کے لیے تفریح بھی ہو؟ دیکھیں انٹرٹینمنٹ کی جہاں تک ہم بات کریں، کوئی بھی خوشی انسان کے اندر ہوتی ہے وہ باہر نہیں ہوتی. آپ کو میں کسی مطلب ڈزنی لینڈ میں بھی کھڑا کر دوں تب بھی آپ کہیں گے یہ میں انٹرٹین نہیں ہو رہا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ خوشی اور جذبے انسان کے اندر ہوتے ہیں. ہمارا ادارہ جو ہے پچھلے 1988 سے تمام ویجلی چیلنج کو جو ہے فری ایجوکیشن پرووائڈ کرتا ہے. آئی ٹی اسکلز، کوکنگ، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، سیلف ڈیفینس، ہیلدی لائف سٹائل. میں خود کراٹے چیمپئن بھی ہوں. اور پھر اسی سے ہی پھر ہم لوگوں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ، کیونکہ وائٹ کین صرف عام سڑکوں پہ تو چلنے کا نام نہیں ہے. اینڈ وائٹ کین اٹس ناٹ اے سمبل آف سیمپتھی، it's a symbol of an empathy. کوئی بھی دیکھے تو کہے wow he is or she is blind. That is my purpose. اور اب تک الحمدللہ پورے پاکستان میں 50,000 نابینا افراد کو اپنی سروسز دے چکے ہیں. تو پھر ہمیں بھی اس چیز کا تھا کہ یار کچھ ڈفرینٹ ہونا چاہیے، ایک ہیلدی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے. اچھا ہم نے اس میں ایک چیز کا بہت زیادہ خیال رکھا کہ جب ٹریل پہ بچے جائیں تو ہم نے ان کو ریفریشمنٹ کے لیے جوس، پانی اور ساتھ ڈرائی فروٹس ان کو ضرور دیے کہ کہیں پہ بھی مطلب بچوں کو لگ رہا ہے کہ وہ انرجی ڈاؤن کر رہے ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ لے لیں لیکن واک کرتے رہیں. اور اسی طرح سے پھر ہمارا یہی پرپس تھا کہ یہ مطلب فلی لائف کو انجوائے کریں اپنے، اور خود خوشی اندر سے ڈھونڈیں. بالکل ایسا باہر نہیں ہوتی خوشی، اپنے اندر دل کا کہتے ہیں موسم اچھا ہونا چاہیے، باہر کا موسم جیسا بھی. اور رابل یہ بتائیے گا کہ 1000 بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا، پھر جو منتظمین تھے ان کی بھی تعداد بیچ میں کچھ ہوگی پرومیننٹ. اب ایسے میں سیکیورٹی کو انشور کرنا از دا بگیسٹ چیلنج، اور خاص طور پہ بچے تو بڑے شرارتی بھی ہوتے ہیں. تو سیکیورٹی کو انشور کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے؟ اچھا ویل سیکیورٹی کے لیے میں آپ کو بتاؤں اس میں سی ڈی اے نے کافی ساتھ دیا ہمارے پاس 2 ایمبولینس بھی موجود تھی، وائلڈ لائف کی پوری ٹیم موجود تھی، اس کے ہمارے پاس اسکاؤٹس کے لوگ کافی سارے موجود تھے، والنٹیئرس تھے، ہماری پی ایف اے بی کی اپنی ٹیم موجود تھی. تو لائک ہم لوگوں نے بھرپور کوشش کی ہوئی تھی کہ کہیں پہ کوئی مسئلہ نہ ہو. ایون پولیس والے بھی ہمارے ساتھ تھے. اور یہاں ایون جس طرح کے حالات چل رہے تھے تو وہ جو بم بلاسٹ چیک کرنے آتے ہیں انہوں نے بھی سارے چیک آپ نے وی آئی پی واک کروائی ہے، اس کا مطلب ہم لوگ ہر بار ہی کوشش کرتے ہیں کہ ایک بچے انجوائے بھی کر سکیں اور ان کو کسی قسم کا کوئی پرابلم بھی نہ ہو اور کوئی چیز وہ فیس بھی نہ کرے. مطلب ہر چیز جو ہے وہ بیسٹ سے بیسٹ ہو جائے. رابل صاحب اب چونکہ یہ آپ کی فاؤنڈیشن ہے اور آپ نے کہا کہ ہم نے آہستہ آہستہ نمبرز بڑھے ہیں، یہ 250 سے شروع ہوا، 300 سے، اور پھر اس کے بعد 1000 تک پہنچ گیا. کیسے ایک تو فریکوینسی بتائیے گا، ایکٹیویٹیز کتنے سے بعد ہو جاتی ہیں، اور خدا نہ خواستہ اگر کسی کو نہیں معلوم کہ اس کو وہ کیا کر سکتا ہے اور وہ اس بصارت سے بھی محروم ہے تو آپ تک کیسے پہنچتا ہے؟ پھر اس میں نا 2-3 راستے ہیں. ہمارا جو ادارہ ہے پاکستان کا سب سے بڑا پیرنٹل آرگنائزیشن ہے، یعنی کہ ہم تمام آرگنائزیشن کے ساتھ خود رابطہ کرتے ہیں. ہم یہاں پہ ڈفرینٹ جو ہے ہمارا میڈیا پہ بھی چلتا رہتا ہے، ہر مہینے ایک نہ ایک شو ہمارا چلتا ہے. جیسے آپ نے ہمیں بلایا، ہم آپ کو سیلیوٹ کرتے ہیں کیونکہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے ہی ہمارے پاس وی آئیز بچے آتے ہیں. پھر اس کے علاوہ ہم مطلب وائٹ کین سیفٹی ڈے، آر پی ڈیز بناتے ہیں جو آنکھوں کا ہوتا ہے نا، ریٹنائٹس پگمنٹوزا ڈے. پھر ہم ہاسپٹلس میں بینر لگاتے ہیں. تو اس طرح سے ہم بتاتے ہیں کہ کہیں پہ بھی بلائنڈنس آ گئی ہے نا تو خدا را ان کو ہمارے پاس لے کے آئیں. ہم 1 پینی بھی چارج نہیں کرتے اور ہم بچوں کو جو ہے تب تک اس کا ساتھ نہیں چھوڑتے جب تک وہ جاب کرنے نہ لگ جائے. صحیح. تو یہ ہمارا مین پرپس ہوتا ہے. تو رابل کیا اس میں ٹریٹمنٹ بھی انکلوڈڈ ہوتا ہے، ایجوکیشن بھی انکلوڈڈ ہوتی ہے، جس طرح آپ نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ اور کورسز کے حوالے سے بتایا، اور اس میں کیا کیا چیزیں انکلوڈڈ ہوتی ہیں اگر کوئی بچہ آپ کے پاس آئے اور افورڈ نہ کر سکتا ہو؟ ویل اس میں یہ ہے کہ ہم یہ بتا دیتے ہیں کہ کوئی بھی جس بچے کو بھی نظر نہیں آتا اور ڈاکٹرز کہتے ہیں آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا. پہلے تو ہم ریسرچ کرتے تھے کہ ہم بلڈ سیمپل لے کے باہر کے ملک بھجواتے تھے کہ کیا ریزن رہی. تو پتہ چلا کہ جی یہ زیادہ تر لوگ وہ بلائنڈ ہوتے ہیں جو خاندانی شادیاں کرتے ہیں نا، فیملی ٹری دین فیملی ٹری دین فیملی ٹری، اور یہاں سے پھر لوگوں کو جو ہے مسئلے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس کے بعد جب وہ بچے بلائنڈ ہو جاتے ہیں تو پھر ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ وہ ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ان کو پھر فری ایجوکیشن بھی دیتے ہیں، کمپیوٹر لیب کی ٹریننگ دیتے ہیں، انٹرنیٹ کیفے کی، اور الحمدللہ اب تک ہم نے پورے پاکستان میں 25 آئی ٹی لیب اسٹیبلش کر کے دیے ہیں گورنمنٹ کو. اس کے علاوہ ہم کوکنگ کرواتے ہیں، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرواتے ہیں، آرٹ اینڈ کرافٹ کرواتے ہیں، فیشن آرٹ کرواتے ہیں، سیلف ڈیفینس کرواتے ہیں، اور اس کی ہم کسی قسم کی کوئی چارج نہیں لیتے پورے پاکستان میں. رابل صاحبہ یہ تو ایک قدرتی سا عمل ہے کہ جیسے ایک نعمت انسان کے پاس ہے اور وہ اللہ تعالیٰ واپس لے لیتا ہے اس سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ دے کے بھی آزماتا ہے اور اللہ تعالیٰ واپس لے کے بھی آزماتا ہے. تو ڈپریشن ہوتا ہے اور خاص طور پر بچوں میں، چونکہ زندگی کا آغاز ہوا ہوتا ہے، بہت کچھ ایکسپلور کرنا ہوتا ہے، تو ایک ڈپریشن اس سے فائٹ کرنا، پھر ان کو اس ڈپریشن سے فائٹ کرتے ہوئے اپرچونیٹیز کی طرف لے کے آنا. اس میں آپ کے لیے کتنی کنٹینٹمنٹ ہے، کتنی تسکین ہوتی ہے اور کتنا فخر محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے یہ جو بہترین کام لے رہے ہیں؟
اصل میں آپ کو بتاؤں، میں جیسے خود پہلے بائی برتھ بلائنڈ نہیں تھی نا، مطلب میری آنکھ صرف 5 منٹ میں گئی تھی، سر پہ چوٹ لگی اور میری نگاہ ختم یہاں پہ لگی، تو سمجھ کچھ نہیں آئی تھی ہوا کیا. پھر ہوتا ہے ہر انسان مایوس ہوتا ہے، تو پھر ایک ٹائم آتا ہے ڈو اور ڈائی، یا کچھ کر جاؤ یا روتے رہو بیٹھ کے. تو اللہ تعالیٰ بھی یہ کہتے ہیں نا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تو مایوسی تو گناہ ہے. تو جب بچے آتے ہیں تو وہ اسی طرح سے ہوتے ہیں، تو میں ان کو کہتی ہوں یار دیکھو میں بھی تو تم لوگوں کے سامنے بیٹھی ہوں، جیتی جاگتی مثال ہوں، کیوں پریشان ہوں. الحمدللہ میرا اس ٹائم پروفائل 220 ملکوں میں چلتا ہے، مجھے امریکہ کی طرف سے شیرنی کا خطاب ملا ہوا، لائنس کا. تو بس جب وہ بچے آتے ہیں تو پھر ہم ان کو موٹیویٹ کرتے ہیں اور ان کو یہ بتاتے ہیں کہ بھائی آپ نے زندگی کو فلی انجوائے کرنا، اٹس اے کائنڈ آف ایڈونچر. مین چیز ان کو یہ کہتے ہیں، ہم بچپن میں آنکھوں پہ پٹی باندھ کے کھیلتے تھے نا، تو 5 منٹ بعد ہم لوگوں کو ڈھونڈ لیتے تھے نا. تو ابھی آپ یہ سوچیں کہ لائف جو ہے ہر ٹائم ایڈونچر ہے اور آپ نے اس کو فلی انجوائے کرنا ہے. اور جب کوئی بچہ کسی مقام پہ پہنچتا ہے، میں کہتی ہوں شاید ان کے پیرنٹس کو اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنی ہمیں ہوتی ہے. ہم بہت خوش ہوتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ڈبل بچہ رول ہے جا نا رہا کہ ہے. پیرنٹ بھی اور پھر استاد کا کردار بھی. مینٹور کا کردار بھی، استاد کا کردار بھی، اور محسن کا کردار بھی. رابل، آپ سے ہمیں جتنی انرجی مل رہی ہے آئی تھنک ہم اس کو بیان نہیں کر سکتے، لیکن روٹین میں جس طرح ہم مایوسی کے حوالے سے بات کریں، اگر پاکستان میں دیکھیں تو آپ جس طرح کام کر رہی ہیں، بہت سے اور افراد بھی کام کر رہے ہیں، اور اپرچونیٹیز جو ہے سرکل میں فلوٹ کی جا رہی ہیں. ایسے میں آپ جو کرنٹ سچویشن ہے ایجوکیشن میں کیا کیا ریکوائرمنٹس ہیں، کچھ بہتری آ سکتی ہے کہ اگر بریل کے ساتھ ساتھ اور کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں کہ ایز پرووائڈ کی جائے؟ اب ٹیکنالوجی چینج ہو رہی ہے. ہاں اچھا، ہم لوگ ویسے میں بتاتی چلوں کہ ہم بریل پہ کام نہیں کرتے، ہم ڈیجیٹل پہ کام کرتے ہیں. یعنی کہ ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ 5th کلاس سے لے کے ماسٹر تک کا تمام کورس ہم ریکارڈ کرتے ہیں، اور اس کے پاس ہمارے پاس ریڈیو پاکستان سے، پی ٹی وی سے اور ڈفرینٹ چینل سے لوگ والنٹیئرز آتے ہیں. اور جیسے آپ کی آوازیں بھی بہت اچھی ہیں، تو آپ لوگ بھی آگے کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہم بلائنڈ بچے کو اپنی آواز دینا چاہتے ہیں. بالکل، اور ہم دینا چاہتے ہیں، اگر کوئی ایسی ہیں چیز ہو تو وی آر آلویز اویلیبل فار دیٹ. تو اس میں جب وہ ریکارڈ ہو جاتے ہیں، پھر ہم ان کو MP3 میں کنورٹ کر دیتے ہیں اور پھر ان تک پہنچاتے ہیں. اور ہمارے بچے ٹیکنالوجی میں بھی اتنے آگے گئے ہوئے ہیں کہ اب بغیر دیکھے ہی مطلب موبائل شوبائل ہمارے سب بولنے والے ہیں، جی میل سب ہم یوز کر لیتے ہیں، ٹویٹر، فیس بک، انسٹا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو ہمارا مین فوکس یہ کہ بریل ٹھیک ہے وہ ساتھ ساتھ ضرور چلے، لیکن اگر مجھے آپ کے ساتھ چلنا ہے، ایک عام انسان کے ساتھ چلنا ہے، تو مجھے آف کورس ڈیجیٹل پہ میری گرپ مضبوط ہونی چاہیے، کیونکہ ایک بلائنڈ کے لیے اس کا رائٹ ہینڈ جو ہے وہ انگلش لینگویج ہے اور لیفٹ ہینڈ اس کا کمپیوٹر ہے. اور ہمارے پاکستان میں جتنے بچے ہیں نا وہ عام کالجز اور یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں، ہم ان کو بکس ریکارڈ کر کے ان کو وہیں پہنچا دیتے ہیں فری آف کاسٹ. بالکل صحیح. رابل صاحب، اب میسیجز جو آتے ہیں واٹس ایپ پہ میسیج بھی آتے ہیں، کسی کے پاس کوئی وائس نوٹ آتا ہے تو وہ اپنے کان سے لگا کے یا بالکل آہستہ آواز کر کے سن لیتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ جو بصارت سے محروم ہیں ان کے پاس وائس میسیج آتا ہے تو وہ سن رہے ہوتے ہیں، تو پرائیویسی کا خطرہ نہیں ہوتا اس پہ کوئی اور بھی سن لے گا اور کوئی راز کی بات بھی کرنی ہے کسی کے ساتھ، تو یہ نہ ہو کہ تیسرا شخص بھی سننا. اچھا، یہ بلوٹوتھ ہے نا، یہ کس بات کی دوا ہے. تو ہمارے موبائل وغیرہ جو ہے نارملی دیکھیں جیسے یہ بولتا ہے، ٹھیک ہے، یہ جیسے یہ پورا کا پورا یہ آپ کو بول کے دکھائے گا کہ مطلب ٹھیک ہے. یہ جی میل میں نے کھول لی اور جی میل پہ یہ ساری کی جس میں ڈیٹیل آنی شروع ہو گئی، تو نارملی ہم ایسے یوز کر لیتے ہیں. وی ٹرانسفر سے ایک مجھے میل آئی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایک وی ٹرانسفر سے اور آئی ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے اس طرح سے کر کے ہم کر لیتے ہیں. اب ہم کسی سائٹڈ کے ساتھ بیٹھے ہیں، یہ میں نے اس کی آواز بالکل کام کر دی، ٹھیک ہے، اب یہ آواز نہیں دے گا. اور پھر اس کے بعد اب یہ بلوٹوتھ سے یوز کر لیتے ہیں تو پھر مسئلہ ہی نہیں. ٹیکنالوجی نے جو تمام مسائل ہیں نا پرائیویسی ریلیٹڈ وہ سالو اچھا، کر آپ دی کو ایک مزے کی بات تو اکثر کیا ہوتا ہے، اکثر کوئی میرے سامنے بیٹھا ہو نا، میرے گھر کوئی مہمان آئے ہوئے تھے، میرے ہاتھ میں موبائل لے کے بیٹھی تھی، میں نے کہا یہ آج اپنے لائنوں والی شرٹ کیوں پہنی ہے؟ وہ ایک دم اچھل پڑے کہ رابل کو کیسے وہ چلا. میں نے کہا بس دیکھ لیں یہ میجک ہے. ایون اب ہمارے پاس جو ٹیکنالوجی اتنی آگے چلی گئی ہے، وہ یہ بھی بتا دیتا ہے کہ سامنے والا ہمیں گھور رہا ہے، ہمیں مسکرا کے دیکھ رہا ہے، اسے کپڑے کون سے کلر کے پہنے ہیں. اچھا رابل، ایک اور چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے تو بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن رابل ہم اکثر یہ سنتے بھی آئے ہیں اور دیکھتے بھی آئے ہیں، جب ہم نے اپنے اساتذہ سے پڑھا جو کہ بصارت سے محروم تھے، تو وہ بہت ہمارے جو تھے بڑے پرٹیکولر اساتذہ رہے، اور ہم حیران ہوتے تھے کہ ان کو پتہ کیسے چل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے زندگی انسان کی ایسی ہی بنائی ہے، کسی ایک جگہ سے کوئی ایک چیز کم ہے تو دوسری جگہ وہ چیز زیادہ ہے. بالکل، سینسز آپ کے کوئی نہ کوئی اور سینسز زیادہ تیز ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ادر پیپل. یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، اور اسی طرح لائف بھی ہماری چل رہی ہوتی ہے. کیا واقعی ایسا ہے کہ اتنے زیادہ اور سینسز اسٹرانگ ہو جاتے ہیں کہ اپنے ارد گرد کی وائبس کو بھی محسوس کر لیں، دوسروں کے ایکسپریشنز کو بھی ٹیکنالوجی کے علاوہ بھی؟
क्या खुद कर इसमें- सकते जी, हैं? इसमें असल में थोड़ा सा वही मैं बताऊंगी कि मैंने वो साइटेड तो मैं बहुत सारी चीज़ों को इग्नोर करती थी, क्योंकि उस वक्त मेरा, आप भी देखें ना, आप जब आ रहे होंगे आप सिर्फ मुझे सुन तो नहीं रहे ना, मुझे देख भी रहे हैं, मेरी बॉडी लैंग्वेज भी सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन जब आप ब्लाइंड हो जाते हैं तो फिर जस्ट आपका फोकस सुनने पे होता है, ठीक है ना। जब सुन रहे होते हैं ना, आप यकीन करें कई दफ़ा हम बैठे होते हैं ना, वो जब कली फूट के जब फूल बनती है ना, उसकी आवाज़ तक भी हमें सुनाई दे जाती है। मतलब इतना सुभान अल्लाह, ये अल्लाह साइलेंस ताला है ना, की कुदरत है। वो भी इवन अक्सर ये होता है कि अगर मैं कमरे में हूँ और मतलब मुझे ऐसे बाहर, मतलब बाहर निकले हैं, ठीक है ना, अब जैसे धुंध होती है या फोग होती है तो उसकी एक खास मखसूस खुशबू भी आपको महसूस हो रही थी कि आज फोग है भाई, अच्छा लग रहा है। तो मतलब ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, उसकी वजह ये है कि आपका फोकस स्ट्रॉन्ग हो जाता है, फोकस एक जगह होता है। तो जब आपका फोकस होता है तो अल्लाह ने तो इंसान को वैसे 100% दिमाग और दिया वैसे भी तो ना। कहा जाता है कि अपना फोकस अगर आप रखें क्लियर तो आपके लिए आसानी हो जाएगी और मंजिल को हासिल करना आसान हो जाएगा। बिल्कुल। तो राबेल साहबा, आज आपकी मौजूदगी है, आप कोई पैगाम देना चाहें नौजवानों को, चाहे वो बसारत से महरूम है या फिर ज़ाहिरी तौर पर तो देख सकते हैं लेकिन असल में बसारत से महरूम है? वेल वैसे तो मैं एक बड़ा सख्त किस्म का सेंटेंस बोलती हूँ, मैं कहती हूँ कि आंखों के ब्लाइंड होने से ना दिमाग का ब्लाइंड होना ज़्यादा खतरनाक होता है। तो अपने दिमाग से जो है वो ब्लाइंडनेस के पर्दे हटाएं, रोशनी को छन करके अंदर आने दें, और कहते हैं ना कि ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये कह दो मुश्किलों से मेरा खुदा बड़ा है। बेशक। जिंदगी को फुली एंजॉय करें, दैट इज ये लाइफ है, एक दफा आपको मिलेगी, और आते तो सभी हैं चले जाते हैं। अगर आप आए हैं कुछ ऐसा अमल भी करके जाएं कि आखिरत में भी आपके नाम के जो हैं खूबसूरत फूल लग सके। थैंक यू। थैंक यू सो मच राबेल पीरजादा, इतनी खूबसूरत बात का आपने जो बात से जिस तरह इख्तिताम किया, ये बहुत ज़रूरी है, हम सब के लिए सबक है। बहुत प्यारी, बहुत एनर्जेटिक, बहुत बाहिम्मत समाजी कारकुन राबेल पीरजादा हमारे दरमियान मौजूद थी और बसारत से महरूम अफराद के लिए काम करी। जो एनर्जी है, जिस तरह इन्होंने हमें जगा दी है ना और हमें मोटिवेट किया है, इट्स अनबिलीवेबल। थैंक यू सो मच राबेल फॉर योर टाइम, वी आर सो ऑनर्ड दैट यू आर हियर।